میں ایک मुकर्रर नहीं हूं, कोई इतना बड़ा आलिम नहीं हूं, सिर्फ दीन के साथ थोड़ी सी अल्लाह ने रग़बत डाली है। सूफीइज्म को समझने के लिए एक चीज जरूर ज़हन में डालें। पहली तो यह है कि इस वक्त जितने हम लोग यहां पे बैठे हुए हैं, हम आए नहीं हैं, हमें बुलाया गया है। हम अल्लाह के और अल्लाह के रसूल के मेहमान हैं, हजरत हक बहू के मेहमान हैं। हम यहां पे हमें बुलाया गया है, आए नहीं है। दूसरी चीज जो आपको तसव्वुफ के और करीब ले जाएगी कि जितने हम लोग यहां पे बैठे हुए हैं, ये पूरा अदारा रहमत खुदावंदी से घिरा हुआ है। इस वक्त हमारे जितने हम यहां पे बैठे हुए हैं, अल्लाह के रहमत के फरिश्तों ने हमें घेरा हुआ है। ये तसव्वुफ में डालें, ये ज़हन में डाल लें, तो आपको सूफीइज्म भी समझ आ जाएगा और आपको सारी चीजें समझ आ जाएंगी। मैं इतना आलिम नहीं हूं, ना ही मेरा बहुत बड़ा वो क्या कह सकते हैं कि दीन को मैंने बहुत ज्यादा पढ़ा हो। एक छोटा सा अदना सा स्टूडेंट हूं। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि आप सब बेहतरीन उम्मत हैं। क्यों? नेकी का हुक्म करते हैं, बुराई से मना करते हैं। अल्लाह ने आदम को भेजने से पहले हजारों साल ये जमीन जब बनाई तो आदम के लिए तमाम चीजें जो उसकी जरूरत की थी वो देकर भेजी, यहां पे पहले भेजी। पानी, हवा, ये सारी चीजें, चिरिंद परिंद, खुराक, हर चीज अल्लाह ने पहले भेजी। आज जो हम दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, हमने कुरान पाक को छोड़ दिया है। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो। अगर आपने अल्लाह तक पहुंचना है, उसकी रस्सी को पकड़ो। क्या है रस्सी उसकी? कुरान पाक। आदम से लेके मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, हजरत हक बहू तक, उसके बाद सुल्तान साहब तक, जितने लोग आए हैं, किसी ने यह नहीं कहा कि मेरी साथ चलो जो मैं कह रहा हूं। आदम से लेके मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और उनके आने वाले बाद सब ने यही कहा, कारसाज कौन है? अल्लाह पाक। सब काम कौन करने वाला है? अल्लाह पाक। ये जो बुजुर्गान दीन हमारे पास आए, जिन्होंने हमें दीन पढ़ाया, हमारे पास कोई पैगंबर नहीं आया, इन्हीं बुजुर्गान दीन की वजह से हमने कलमा सीखा, दीन पढ़ा, दीन की तरफ हम रागिब हुए। अल्लाह ने हमें इस साइड पे लाया। ये उसका एहसान है, अल्लाह का। उस एहसान की वजह से आज हम यहां पे बैठे हुए हैं। मैंने इसीलिए आपको कहा था कि हम आए नहीं हैं, हम भेजे गए हैं, बुलाया गया है। तो इसलिए जितने भी हमारे बुजुर्गान दीन हैं, हजरत सुल्तान बहू हों, बहाउद्दीन जकरिया रहमतुल्लाह अलैह हों, दाता साहब हों, अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह हों, बाबा फरीदुद्दीन गंजशक्कर रहमतुल्लाह अलैह हों, आप इन सब की जिंदगी उठा के देखें। सबको अगर आप देखें तो जितने भी लोग अल्लाह ने भेजे, यकीन जाने हर एक को अल्लाह ने चुन चुन के भेजा। जो थोड़ी सी मैंने हिस्ट्री पढ़ी, कोई पैगंबर आप देखें तो वो अच्छी और आला कौम से, इखलाक से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश से थे। हजरत सुल्तान बहू
بہت اچھی فیملی سے تھے. سب کو اگر آپ ایک ایک کی ہسٹری پڑھیں تو اللہ نے ان سب کو چنا دین کے لیے. انہوں نے اپنا سب کچھ وقف کیا اسلام کے لیے. آج جو ضرورت ہے ہمیں کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامیں، قرآن پاک کو پکڑیں، قرآن پاک کو پڑھیں، قرآن پاک کو سمجھیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو آج کی محفل ہے، اس کو اگر ہم صرف ایک پوائنٹ ایجنڈے کے ساتھ لے کے چلیں کہ جو بزرگان دین نے ہمیں بتایا کہ سب کچھ اللہ کرنے والا ہے، اللہ ہی سب کار ساز ہے، تو یقین جانیں آج جو مادی دنیا کے پیچھے ہم پڑے ہوئے ہیں وہ سارے مسائل حل ہو جائیں گے. آج میں پیچھے بھاگتا ہوں کہ یہ 2 لوگ ہیں، میں ان کی سفارش لے آؤں. یہ یقین ہو جائے کہ میرا کام اگر اللہ نے کرنا ہے تو وہ خود اسباب بھی پیدا کرے گا، سب اسباب وہ خود پیدا کرے گا. تو اس لیے ہم نے اللہ پہ یقین کرنا، اللہ سے ہونے کا اور کسی اور سے نہ ہونے کا. یہ ہمارے بزرگان دین، ہمارے اولیاء اللہ، انہوں نے یہی ہمیں تعلیمات دی ہیں کہ ہم صرف اللہ پہ یقین کر لیں. تو میں یہ 2-4 چیزیں جو باتیں آپ سے کی، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. قرآن پاک میں اللہ خود فرماتا ہے کہ میں نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. میں لمبی باتیں نہیں کروں گا، شارٹ باتیں کروں گا چونکہ یہ دوبارہ سے آگے ہیں. تو اس لیے میں 2-4 باتیں سے صرف ایک بات ضرور یہ کہوں گا کہ اپنے آپ کی لو اس رب سے لگا لو تو آپ لوگ کامیاب ہو جاؤ گے. اس کے علاوہ اور دوسرا راستہ کوئی نہیں ہے. میں صاحبزادہ صاحب کو، ان کی ٹیم کو، پورے آرگنائزرز کو انتہائی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرون ملک بھی اس آواز کو اٹھایا کہ ہم جتنے لوگ بھی دین کے ساتھ آئے اللہ نے ان کو کامیابی دی، ہم ان کا راستہ اپنائیں، ان کی تعلیمات کو اپنائیں تو ہم بھی انشاءاللہ تعالی کامیاب ہو جائیں گے. ایک آیت مبارکہ ہے، اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا. نگائے عشق و مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی قرآن، وہی فرقان، وہی یاسین، وہی طٰہٰ. تو ہم نے قرآن پاک کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنانا ہے تو انشاءاللہ ہم کامیابی کی طرف جائیں گے، دین میں بھی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. سر آپ کو ایک دفعہ پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ویلکم کرتا ہوں ایبٹ آباد یونیورسٹی میں کہ نیکسٹ کانفرنس آپ ایبٹ آباد یونیورسٹی کے لیے اناؤنس کریں، ہم ہوسٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہمارے بچے جو ہے کہ وہ سیکھنے کو ان کو ملے گا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے. تو اس لیے میں ونس اگین آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے بلایا اور ادھر جو ہے کہ مجھے بولنے کا موقع دیا. ونس اگین بہت بہت شکریہ سر.